मारिया एक खूबसूरत और नाजुक लड़की थी जिसकी आंखों में बेशुमार ख्वाब थे और दिल में एक ऐसी मोहब्बत की आरज़ू थी जो हर एहसास को नए रंग दे दे। मगर वो अपने शोहर ज़ैद के साथ थकन और बेदिली से जीती थी। ज़ैद एक कामयाब कारोबारी शख्स था, लेकिन वो मारिया की रूह के करीब ना आ सका। गुज़रे सालों में मोहब्बत की हरारत जो कभी इनके रिश्ते में थी, अब सर्द पड़ चुकी थी। मारिया की ज़िंदगी में एक खला था जो ना तो ज़ैद की मोहब्बत से भर सका था और ना ही इसकी मसरूफियात से। इसी खला में अरहम की मौजूदगी ने पुरअसरार रंग भरा था। अरहम एक जज्बाती, हसीन और दिल को छू जाने वाली शख्सियत का मालिक था। जब पहली बार इसकी मुलाकात मारिया से हुई तो इसके दिल ने जैसे एक नया जवाब तलाश किया। वो हर बार मारिया की मुस्कुराहट में गुम हो जाता। उनके दरमियान कुछ ऐसा था जो अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता था। मारिया और अरहम की मुलाकातें आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगीं। इब्तिदा में दोनों ने अपने दिल की गहराइयों में छुपे हुए जज्बात को नज़रअंदाज करने की कोशिश की, लेकिन हर मुलाकात में एक नया जज्बा जन्म लेता। एक दिन एक सुनसान कैफ़े में जहां मारिया और अरहम ने चाय का एक एक कप पिया, अरहम ने नरम सी आवाज़ में कहा, मारिया, क्या कभी तुमने इस बात पर गौर किया है? क्या हम दोनों का दिल एक दूसरे के करीब है? मारिया की आंखों में हल्की सी हिचकिचाहट थी, लेकिन इसने खुद को रोका नहीं। इसकी निगाहें अरहम की आंखों में सिमट गईं और दिल की धड़कन तेज हो गई। अरहम ने आहिस्ता से मारिया का हाथ थामा और इसका लम्स ऐसा था जैसे एक नरम हवा का झोंका हो, जो मारिया के दिल की गलियों में सरसराहट पैदा कर रहा था। हम दोनों में कुछ ऐसा है जो दोनों को एक दूसरे की तरफ खींच रहा है, अरहम ने कहा। मारिया की सांसें तेज हो गईं। ये लम्हा मारिया के लिए बहुत अहम था, क्योंकि वो जानती थी कि वो इसके दिल में एक ऐसा जज्बा पैदा कर चुका है जिसे वो अपनी सारी ज़िंदगी में तलाश करती रही थी। चंद दिनों बाद अरहम और मारिया की मुलाकातें इतनी गहरी और अनोखी हो गईं कि अब इनका रिश्ता सिर्फ बातों और मुस्कुराहटों तक महदूद नहीं रहा। हर लम्हा एक नया राज, एक नया रिश्ता बन रहा था। मारिया ने अब पहली बार अरहम के करीब होने का एहसास किया। इनकी जिस्मानी कुर्बत में एक अजीब सी तेज लहर थी जो मारिया की हर रग में दौड़ गई। अरहम का हर लम्स, हर नज़ारा मारिया के दिल के कोने कोने में एक नया ख्वाब जगा रहा था। एक दिन जब दोनों समंदर के किनारे चल रहे थे, अरहम ने मारिया को अपनी तरफ खींच लिया और इसके करीब आकर कहा, तुम्हारी आंखों में जो चमक है वो मेरे दिल को बेचैन कर देती है। क्या तुम जानती हो मारिया, तुम्हें देखना मेरी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत लम्हा है। मारिया के दिल में एक शोला सा भड़क उठा और इसने अपने आप को अरहम के सीने में समो दिया। दोनों का दिल धड़क रहा था और इनका करीब होना एक ख्वाब सा लग रहा था। मारिया को अब ये हकीकत जानने का खौफ था कि इसकी ज़िंदगी में एक गहरी तब्दीली आ चुकी थी। वो अपने शोहर ज़ैद से दूर हो चुकी थी और अरहम की मोहब्बत में गर्क हो चुकी थी, लेकिन इससे ज़्यादा तकलीफ दे बात ये थी कि वो ये सब जानते हुए भी इसे रोक नहीं पा रही थी। क्या तुम्हें गुनाह का एहसास नहीं होता मारिया? अरहम एक दिन इसके सामने आया और इसकी आंखों में कुछ मुख्तलिफ था। मारिया की निगाहों में एक खिंचाव था। इसे एहसास हो चुका था कि वो खुद को गुनाह की गहराइयों में धकेल चुकी है। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ मारिया, अरहम ने कहा, मगर हम दोनों के दरमियान जो ताल्लुक़ है वो एक गहरा और ख़तरनाक रास्ता अख्तियार कर रहा है। मारिया की आंखों में माजी की मोहब्बतों और गुनाहों की परछाइयाँ साफ दिख रही थीं, लेकिन वो खुद को रोके ना रोक सकी। आखिरकार ज़ैद को अरहम और मारिया की मोहब्बत का राज मालूम हो गया। ये राज एक संगीन हादसा बन गया जिसने मारिया की दुनिया को तबाह कर दिया। ज़ैद के गुस्से और गम से भरी आंखों में मारिया का जुर्म साफ नज़र आ रहा था और अरहम, जो इस वक्त मारिया का सबसे करीब था, अब खुद को बेचैन और गुमराही के दायरे में देख रहा था। मारिया ने अपनी मोहब्बत के नतीजे में एक फैसला किया।
اور اس کے بعد جو ہوا وہ نہ صرف اس کی زندگی کا سب سے بڑا سبق تھا بلکہ ایک ایسا انجام تھا جس نے ہر دل میں خوف کی ایک لہر پیدا کی تھی۔ ماریا کی زندگی میں اس وقت عجیب سا خلا تھا، جیسے ایک ایسی خوشبو جو اب تک ہر طرف پھیل گئی مگر اب کم ہوتی جا رہی تھی۔ ہر روز جب وہ ارحم کے مسکراہٹ کو اپنے دل میں بساتی تو ایک خوف بھی دل میں تھا کہ اس کے لیے ہوئے گناہ کا انجام کیا ہوگا۔ ارحم جس نے ماریا کی زندگی میں ایک نیا رنگ بھرا تھا، اب اس کے ساتھ ایک پیچیدہ راستے پر چل رہا تھا۔ اس کی محبت میں ایک ایسی شدت تھی کہ وہ خود کو بھی بھول چکا تھا، لیکن جیسے ہی زید کو یہ راز معلوم ہوا ہر چیز بدل گئی۔ زید کے سامنے ماریا کے گناہ کی حقیقت آ چکی تھی اور اس کی آنکھوں میں جو غصہ تھا وہ اس کے دل میں گہرائی تک جا پہنچا۔ ایک دن جب ماریا ارحم کے ساتھ اپنی دنیا میں غرق تھی، زید نے آ کر ان کا سامنا کیا۔ تم دونوں کی محبت نے میری زندگی تباہ کر دی، زید نے غصے میں کہا، اور اب تم دونوں کو اس کا نتیجہ بھگتنا ہوگا۔ زید کے دل میں ایسا غصہ تھا کہ اس نے ماریا سے کبھی وہ باتیں نہ کیں جو ایک شوہر کو اپنی بیوی سے کرنی چاہیے تھی۔ ماریا کے دل میں پچھتاوا تھا اور وہ سمجھ چکی تھی کہ جو کچھ اس نے کیا وہ دراصل اس کی زندگی کے سب سے بدترین فیصلے میں سے ایک تھا۔ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا ماریا۔ زید کا غصہ اب کھل کر سامنے آ چکا تھا۔ یہ لمحہ ماریا کے لیے بہت تکلیف دہ تھا۔ وہ جانتی تھی کہ ارحم کے ساتھ اس کا رشتہ اب کبھی مکمل نہیں ہو سکتا۔ ارحم سے محبت اور زید کے ساتھ ذمہ داری، یہ دو متضاد راستے تھے جنہوں نے اس کی زندگی کا رشتہ توڑ دیا تھا۔ ماریا اب جیل کی سلاخوں کے پیچھے بیٹھ کر اپنی زندگی پر غور کر رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں وہی گناہ کی جھلک تھی اور دل میں ایک ایسا دکھ تھا۔ یہ سب کس لیے؟ ماریا نے خود سے سوال کیا۔ کیا محبت اتنی قیمتی تھی؟ ارحم نے اسے کبھی نہیں بتایا تھا کہ ان کی ملاقاتیں ایک خطرناک راہ پر جا سکتی ہیں، لیکن اب جب وہ ماریا کے سامنے تھا، اس کے دل میں وہی شرمندگی تھی جو ماریا کی آنکھوں میں تھی۔ ماریا، تمہارا گناہ میں نے بھی کیا ہے، ارحم نے کہا، لیکن یہ گناہ ہمیں اس راستے پر لے آیا جس کی ہمیں کبھی امید نہیں تھی۔ ماریا نے ارحم کی آنکھوں میں وہی محبت دیکھی جو وہ خود محسوس کر رہی تھی، لیکن اب وہ جان چکی تھی کہ محبت کا راستہ ہمیشہ سیدھا نہیں ہوتا اور کبھی کبھار محبت کی قیمت بہت بڑی ہو سکتی۔ ماریا اب اپنی زندگی کے اس موڑ پر پہنچ چکی تھی جہاں اسے اپنے گناہوں کی قیمت ادا کرنی تھی۔ جیل کی سلاخوں کے پیچھے بیٹھ کر اس نے اپنی زندگی کے سب سے اہم سبق کو سمجھا۔ محبت کی اصل حقیقت صرف قربانی اور سچائی میں ہے، اور جب تک انسان اپنی حقیقت سے نہ جڑے اسے حقیقی محبت کا پتہ نہیں چلتا۔ آخرکار ماریا نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اپنے کیے پر پچھتائے گی اور اپنے گناہوں کی سزا بھی برداشت کرے گی۔ اس کا دل ہمیشہ ارحم کی محبت میں گم رہا، لیکن اب وہ جان چکی تھی کہ اس کا سب سے بڑا گناہ اپنے شوہر کی بے وفائی اور جھوٹ تھا۔